वुजू करता हूं ताकि मैं अपने अल्लाह की बंदगी कर सकूं। फिर फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब पानी पे हाथों पे पानी डालो, लेकिन पहले सीधे हाथ पे डालो और फिर उल्टे हाथ पे डालो। हाथ धोने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि पानी को मुंह में डालो, जिसे कुल्ली कहा जाता है, 3 बार। और फिर फरमाया मिसवाक कर। मिसवाक करना अलग सुन्नत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एक आदमी ने बगैर मिसवाक के वुजू करके जमात से नमाज पढ़ी, अल्लाह पाक उसको 27 नमाजों का सवाब देता है, और अगर कोई मिसवाक वुजू में करके जमात से नमाज पढ़ता है तो 70 नमाजों का सवाब मिलता है। और सुन्नत क्या है? मिसवाक करना। यूं करना मिसवाक सुन्नत नहीं। मिसवाक सुन्नत यूं है कि पहले दाईं तरफ फिर बाईं तरफ, इस तरह सुन्नत है। और मिसवाक की एक हद भी सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मिसवाक होती थी ये एक गिठ होती, एक हाथ होती। इससे कम वाली मिसवाक सुन्नत नहीं होती। जो डंडा है मिसवाक करने में सुन्नत पूरी हो जाती है, रखने वाली सुन्नत पूरी नहीं होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताजा मिसवाक भी इस्तेमाल फरमाई, सूखी मिसवाक भी इस्तेमाल फरमाई, दरख्तों की टहनियों से ताजा तोड़ के भी इस्तेमाल हुआ और सूखी भी इस्तेमाल हुई, और बाद दरख्तों की जड़ों की मिसवाक बनाकर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल फरमाया। और मिसवाक न हो तो उंगली को भी इसी तरह पहले दाएं फिर बाएं, इस तरह इंसान उंगली को इस्तेमाल कर ले, ये भी सुन्नत के मिसवाक के कायम मकाम हो जाए। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाक में पानी डाला, और अगर नाक को साफ करने की जरूरत पड़ी तो बाएं हाथ की छोटी उंगली से नाक को भी साफ फरमाया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंह धोया, और कुरान में मुंह धोने को फर्ज कहा गया। मुंह किसे कहा जाता है? इन पेशानी के बालों से लेकर ये हिस्सा पूरा, ये भी दोनों इसमें आए, ये गले की हड्डी, इस तक ये मुंह है। अगर किसी बंदे ने पेशानी को नहीं धोया, आंखों के इन बालों को नहीं धोया, या आंखों के ये बाल रह गए, या कानों की ये जगह रह गई, याद रखना उसका वुजू नहीं होता। ये सारी चीजें मुंह में आती हैं, इसको धोना फर्ज है, और 3 बार धोना सुन्नत है। उसके बाद कोहनियों समेत बाजू धोना गुस्ल में फर्ज है, इसे धोना है। आम तौर पर कोट पहने में, जर्सी पहने हुए लोग जिनकी जर्सियां ऊपर नहीं हो सकती, वो सिर्फ यहाँ तक होती हैं, यहाँ तक बाजू धो के जल्दी जल्दी नमाज पढ़ लेते हैं। एक आदमी को एक दिन मैंने इसी तरह करते देखा। मैंने जब उससे कहा, कहने लगा कारी साहब मुझे 16 साल हो गए, मैंने कभी से नहीं धोया। 16 साल की नमाज उसकी चली गई। हम सुस्ती करते हैं। कोहनियों समेत बाजू धोना फर्ज है, और वुजू में तरतीब रखना सुन्नत है कि इंसान तरतीब से वुजू करे। ये नहीं कि पहले बाजू धो ले फिर मुंह धो ले, ये नहीं कि पहले पैर धो ले फिर कुल्ली करना शुरू कर दे। इसी तरतीब से आए जिस तरतीब से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू फरमाया। और वुजू लगातार करना है। ये नहीं कि मुंह धोकर मैं वेलकम सुपरमार्केट से साबन ले आऊं फिर आकर मैं बाजू धोना शुरू कर दूं, या मैं फलाना काम कर रहा हूं फिर आकर मैं अपने पैर धोना शुरू कर दूं। लगातार करना है, और लगातार का मसला ये होता है कि पहला जो हिस्सा धोया है वो खुश्क न हो, खुश्क होने से पहले पहले दूसरा धो ले। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसा फरमाया। मसा करने का तरीका क्या? आमतौर पर बंदे इतना गलत करते हैं, 100 में से 90 बंदा ताजा पानी, ये ना सुन्नत है, ना मुस्तहब है, ना वाजिब है, ना फर्ज है, बल्कि ये बिदत से भी गई गुजरी बिदत है कि दुनिया की किसी भी किताब में नहीं, किसी भी बुजुर्ग से मनकूल नहीं, कहीं भी नहीं मिलता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताजा पानी लिया, ये देखो उंगलियां इस तरह की, ये 3 उंगलियां मिलाई। सुन्नत तरीका ये है, ये मिलाओ, यहां से मसा ले आओ, ये उंगलियां अलग रहें, इसे बालों के साथ नहीं लगाओ, अलग ले आओ, यहां तक लाकर अब इस उंगली को यूं करो, अब यूं ले आओ, फिर कान का मसा करो। टोपी है, पगड़ी है, इसे उतार के सर का मसा करो,
عام طور پر ٹوپی والا پگڑی والا آدمی سر کا صحیح معنوں میں مسح نہیں کر سکتا. پورے سر کا مسح کرنا سنت ہے، چوتھے حصے سر کا مسح کرنا فرض ہے. اگر ایک چوتھے حصے سے 2 بال بھی کم رہ گئے تو وضو نہیں ہوگا، وضو نہیں ہوگا تو نماز نہیں ہوگی. چوتھا فرض ہے پیروں کو ٹخنوں سمیت دھونا. یہ ٹخنے بھی دھوئے جائیں. اگر یہ بھی خشک رہ گئے تو انسان کا وضو نہیں ہوتا. پیروں کی انگلیوں کا خلال کرنا سنت ہے. سنت کو پورا کرنا ہے تو انسان کا وضو ہوتا ہے، ورنہ وضو نہیں ہوتا. بعض چیزیں ایسی ہیں جو غسل کو بھی توڑ دیتی ہیں، بعض چیزیں ایسی ہیں جو وضو کو بھی توڑ دیتی. انسان غسل کر کے نکلا، منی کے قطرے نکل آئے، غسل باطل ہو گیا، دوبارہ غسل کرنا پڑے. انسان وضو کر کے نکلا، پیشاب پخانے کے راستے سے یا ہوا نکل آئی، پیشاب کا قطرہ نکل آیا، پخانے کا قطرہ نکل آیا، بواسیر کے ذریعے خون کے قطرے نکل آئے، وضو کو توڑ دیتے. آدمی بے ہوش ہو گیا، وضو ٹوٹ گیا. سو گیا، وضو ٹوٹ گیا. نشہ کر لیا، وضو ٹوٹ گیا. دیوانہ پاگل ہو گیا، وضو ٹوٹ گیا. یا وضو کرنے کے بعد کہا مار کر ہنسا، اچا اچا اتنا ہنسیا کہ 4 آدمی جو ساتھ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے اس کے ہنسنے کی آواز سن لی. باقی چیزوں پہ تو شاید ہم عمل کرتے ہوں، لیکن میرا خیال ہے 100 میں سے 90 بندہ ہم سارے ہنستے ہیں، زور زور سے وضو ٹوٹ جاتا ہے سب کا. اس میں بھی اور آپ بھی سارے شامل ہیں. جب زور سے ہنستے ہیں، کہا مار کر ہنسنا وضو کو توڑ دیتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو وضو کو ناقض اور وضو کو ختم کر دیتی ہیں. انسان کو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے. منی کے قطرے نکل آئے، غسل باطل ہو گیا. اور منی کے قطروں میں نکلنے میں شرط ہوتی ہے کہ منی کے قطرے ایک تو شہوت سے نکلے، شہوت سے نکلے، اور شہوت کے ساتھ ساتھ منی کے قطرے کسی بھی برے کام سے نکلے. اس میں چاہے وہ اپنے ہاتھوں کو استعمال کرے، حلال جگہ استعمال کرے، حرام جگہ استعمال کرے. یہ وہ چیزیں ہیں جو غسل کو بھی باطل کر دیتی ہیں. انسان کو پھر غسل کرنا پڑ جاتا. میرے دوستو، اس طرح بعض چیزیں ایسی ہیں جو کپڑے کو پلید کر دیتی. کپڑا پلید کب ہوتا؟ 1-2 خون کے قطرے لگ گئے، کپڑا پلید نہیں ہوتا. آپ کی قمیض ہے، قمیض کا چوتھا حصہ اگر خون کے قطروں سے بھر گیا تو کپڑا پلید ہوتا. چوتھا حصہ قمیض کا پیشاب کے قطروں سے بھر گیا، 1-2 قطروں سے کپڑا پلید نہیں ہوتا. اور پخانا لگ گیا، پخانے کی مقدار ہوتی ہے یہ سکہ جو $1 ہے. $1 کی مقدار سے زیادہ کپڑے پہ لگ گیا تو کپڑا پلید ہو جاتا. کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یا تو اسی وقت دھو کے اسے نچوڑ لیں، پاک ہو گیا، نماز پڑھ لیں. خون بھی لگ گیا تو اسے اتار کے دھو لیں، نچوڑ لیں، پاک ہو گیا. خشک ہو نہ ہو یہ پاک ہو جاتا. زمین جس پر آپ نماز پڑھ رہے ہیں یہ اگر پلید ہے تو یہ خشک ہوتے ہی پاک ہو جاتی. آپ کو پیشاب نظر آیا، زمین پہ پڑا ہوا ہے، لیکن یاد رکھو یہ جیسے ہی خشک ہو گیا یہ پاک ہے. خشک ہونے سے پہلے پاک نہیں. لیکن کپڑا اگر پلید ہو گیا، اس کو آپ نے دھویا، نچوڑ لیا، پاک ہو گیا. اب اس کے خشک ہونے کا انتظار نہ کرو، نماز شروع کر لو، آپ کی نماز ہو جائے گی. بسا اوقات انسان ایسے ہیں کہ پینٹ کے نیچے، شلوار کے نیچے انڈرویئر استعمال کرتے ہیں. اس میں عام طور پر پیشاب کے قطرے لگے ہوئے ہوتے ہیں. یاد رکھو اگر یقین ہوتا ہے تو نماز سے پہلے اسے اتار لیا کرو. پینٹ شلوار پاک ہے تو نماز پڑھ لیا کرو، انڈرویئر کو اتار لیا کرو. لیکن اگر آپ کو یقین ہے کہ وہ انڈرویئر بھی پاک ہے
تو ٹھیک ہے، اس کو پہنے پینٹ ہے، اوپر شلوار ہے، آپ نماز کو پڑھ لیا کریں۔